अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो। अक्सीर शम्स पार्ट 3, ये एक मेरी नई अक्सीर आ रही है। यानी शम्स पे इससे पहले सिर्फ मैंने 2 अक्सीरें दी हैं। 2 अक्सीरों को कवर करने के लिए मुझे कुछ स्टेप लेना पड़ते हैं, और ये मेरी अक्सीर शम्स पार्ट 3 है। पहले तो ये बता दूं कि घबराना नहीं है। सिर्फ 3 वीडियोज़ होंगी, कोई 7, 8, 10, 12 या 5 नहीं, 3 वीडियो। एक इसमें हमें शिंगरफ चाहिए, एक इसमें हमें गंधक चाहिए, और फिर शिंगरफ और गंधक का अमल चाहिए, बस। तो एक आज पहली वीडियो मेरी होगी शिंगरफ कैमोनार के हवाले से। वैसे ये शिंगरफ कैमोनार का मेरा 7वां पार्ट है, 7 पार्ट। इससे पहले कैमोनार के मैं 6 तरीके दे चुका हूँ, एक से बढ़कर एक और नायाब से नायाब। ये 7वें तरीके से हम शिंगरफ को कायम करेंगे, जो अक्सीर शम्स पार्ट 3 में इस्तेमाल होगी। पहले अक्सीर शम्स 2 आ चुकी हैं, पार्ट 1, पार्ट 2, और ये अक्सीर शम्स यानी सोने की अक्सीर तीसरी है, जिसमें शिंगरफ 7 तरीक़ों से मैं कायम कर चुका हूँ। ये 7वां तरीका आज आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। और एक हमें इसमें चाहिए गंधक का, 2 वीडियो होगी, तीसरी हमारा ये अमल होगा। तो बस 3 वीडियो पे ये मुश्तमिल है, और आपकी एक शानदार अक्सीर होगी, जिसका नाम मैंने अक्सीर शम्स रखा है। वो अक्सीर शम्स ही होती है कि वो शम्स बनाने में कोई ख़ता नहीं होती। ठीक होगा जी। और ये यहाँ पे एक आज मुझे थोड़ा सा ताज्जुब भी हुआ एक दोस्त का कमेंट पढ़ के, तो मैं उसको भी यहाँ पे बताना ज़रूर समझता हूँ कि जनाब आप जो हैं इतने मुश्किल और तवील नुस्खा जात देते हैं, ये है वो है। तो प्यारे भाई, जब अक्सीर गरी करनी है तो फिर बर्दाश्त है। अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो यू कैन गो, आप जा सकते हैं। आपको मैं नहीं कहता कि आप यहाँ से, क्योंकि ये है दिल की बात। जो लोग देखना चाहते हैं वही देखेंगे। मैं कोई रस्सा लेकर आपको बांध कर नहीं रखा कि मेरी वीडियो देखो देखो देखो। अगर आपको यहाँ से कोई काम की चीज़ मिल रही है या कोई फ़ायदा मिल रहा है तो आप वाच करें और दुआएं दें। अगर आपको नहीं मिल रहा तो भाई आप जा सकते हैं। मैं उनमें से नहीं हूँ कि आपको कहूँ नहीं जी ये करें वो करें, नो सॉरी। तो अगर आपको फ़ायदा मिल रहा है तो फिर आपका हक बनता है और फ़र्ज़ बनता है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, बेल आइकॉन को प्रेस करना, ताकि हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो चलते हैं जी शिंगरफ कैमोनार पार्ट 7 की जानिब कि किस तरीके से हम शिंगरफ को कायम कर सकते हैं। 1 तोला जी आप लोगों ने प्यारे व्यूअर्स शिंगरफ लेने। सबसे पहला काम, 1 चीनी की प्याली लें, उसमें 1 तोला शिंगरफ डालकर, अब ये शिंगरफ जो है ये रेज़ा रेज़ा वाली नहीं, डली लेनी है, तकोनी होनी चाहिए, टूटी हुई नहीं होनी चाहिए, म्यारी होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए। और क्योंकि इस पे आपने अमल करना है, जब इस पे अमल करना है तो ये याद रहे कि ये कहीं से वो कहते ना भुर ना जाए, टूट ना जाए, बिखर ना जाए। अच्छी मजबूत डली आपने लेनी है जब आपने इसको सेलेक्ट करना है। तो चीनी की प्याली में इस 1 तोला शिंगरफ को आप लोग डाल लेंगे, ठीक है। और इसमें शीर मदार से चीनी की जो प्याली है उसको भर देंगे। 15 दिन आप लोगों ने इसको दूध में तर रखना है। क्या हो जाएगा? क्या ये कायम हो जाएगी? क्या ये जारी हो जाएगी? नहीं, कुछ भी नहीं होगा। ये डली वैसी की वैसी ही रहेगी। बस ये एक गुर कह लें या राज की बात है कि हम लाग दे रहे हैं, ठीक है। ये प्रोसेस ना करें तो इसका नुकसान बहुत ज़्यादा है। अगर कर लेंगे तो अच्छे रह जाएंगे, फ़र्क कोई नहीं पड़ता। 20 दिन आपने, यानी दूसरे तीसरे दिन बाद आप उसमें थोड़ा सा दूध जो है वो प्याली को भर दिया करें। 20 दिन आपने 1 तोला शिंगरफ को शीर मदार में तर रखना है, ओके। इसके बाद प्यारे व्यूअर्स, घीकवार आपने नाम सुना हुआ है, ग्वार फड़ा भी इसको बोल लेता है, घीकवार भी बोल लेता है। इसका जो एक फड़ा होता है, एक तना जो होता है, ये आप बहुत अच्छे से इसको आप सर्च भी कर सकते हैं और सारे लोग इसको जानते भी हैं। घीकवार में इस 1 तोला शिंगरफ को रख कर, वो उसके एक लंबा से शाख होती है, फड़ ऐसा होता है, आप लोग समझ रहे होंगे, लेसदार बहुत होता है, ठीक है।
اس میں اس کے سینٹر میں آپ نے شنگرف 1 تولہ کی ڈلی رکھ کر اس کو کپڑوتی نارمل سی گل حکمت کرنے، زیادہ نہیں کرنے۔ اب چلیں جائیں جی تندور کی طرف۔ جب آپ لوگ اپنے گھر کی روٹیاں بنا لیتے ہیں اور تندور میں اب مکسچر ہوتا ہے آگ کا، مکئی کے ٹانڈے بھی ہوتے ہیں، پاتھیاں بھی ہوتی ہیں، اوپلے بھی ہوتے ہیں، لکڑی بھی ہوتی ہے، مکسچر ہوتا ہے۔ آپ نے تندور کو سیٹ کیا، اس سے روٹیاں لگا لی، اس کے بعد وہ جو نیچے آگ بچ جاتی جس کو بھبل بولتے ہیں، اس میں یہ کپڑوتی کیا ہوا گھیکوار جس میں شنگرف 1 تولہ موجود ہے، یہ آپ اس میں رکھ دیں گے۔ 1 دن کا معمول ہے۔ جیسے ہی یہ سرد ہوگا تو نکال کر کوار گندل کے پھڑے میں، کوار گندل میں آپ اس کو رکھ کے دوبارہ ببل میں دبا دیں گے۔ دوسرا تو اب اس تھوڑا سا یہاں پہ پیچیدگی ہے، سمجھنے کی کوشش کرنا۔ ایک ہی چیز لے لو گھیکوار، اگر ڈبل نہیں کر سکتے تو کیسے؟ گھیکوار کا پھڑا لینا ہے، اس میں شنگرف رکھ کے ببل میں دبا دینا، جب روٹیاں پک جائیں تو اس کے بعد شام کو سرد ہو جاتا ہے آپ نکال لیں، یا آپ شام کو نہیں نکالتے تو دوسرے دن نکال لیں، کیونکہ دوبارہ روٹیاں بنانی ہے، ہو سکتا ہے آپ نہ بھی بنائیں لیکن دوسرے دن آپ نے نکال لینا ہے۔ یہ عمل 80 بار کرنا ہے پیارے ویورس۔ کتنی بار؟ 80 بار ڈیلی۔ اب ایک چیز یہاں پہ نایاب ہے، بہت بڑی اکسیر بنانے جا رہے ہیں، یہ عام چیز نہیں ہے، گولڈ بنانے جا رہے ہیں، تو آپ کو جو گھیکوار ہے وہ آپ کے پاس بہت زیادہ اویل ہونا چاہیے۔ آپ کے پاس وہ 80 پھڑے ہونے چاہیے، تب آپ یہ پروسیس سٹارٹ کریں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کو کہیں ملے ہی نہ، خود اگا لیں، یعنی اس جگہ سے جس کو آپ جہاں سے ایزیلی اویل کر سکتے ہو۔ تو یہ پروسیس آپ نے کیا کرنا ہے، گوار پھڑے میں، اس کو گوار پھڑا بھی بول لیتے ہیں، گھیکوار بھی بول لیتے ہیں، اس کے پھڑے میں، اس کے یعنی شاخ میں، اس کا جو وہ تنا سا ہوتا ہے، ڈھیلا سا ہوتا ہے جس میں لیس ہوتی ہے، اوپر چھوٹے چھوٹے کانٹے بھی ہوتے ہیں، اس میں شنگرف رکھ کر ببل میں دبا دینی، اوپر نارمل سی گل حکمت کر دینی ہے۔ یہ کام 80 بار کرنا ہے آپ نے۔ 80 بار کرنے کے بعد، کیونکہ یہ لیس دار بہت ہوتا ہے، اور 20 بار آپ نے 20 دن آپ نے اس کو شیر مدار میں شنگرف کو تا رکھنا ہے۔ اچھی طریقے سمجھ چکے؟ 80 بار کرنے کے بعد آپ کا شنگرف اعلیٰ درجے کا کیمونار ہوگا، اعلیٰ درجے کا، کہ اگر اس کو جاری کر لیا جائے تو یہ ڈائریکٹ اکسیر بنائے گا۔ 1 تولہ پہ طرح کر کے آپ ڈائریکٹ شمس بنا سکتے ہیں اس شنگرف کو آگے اگر جاری کر لیا جائے، لیکن ہم اس کو جاری نہیں کر رہے کیونکہ ہم نے اکسیر شمس بنانی ہے، تو اس میں ہمیں کیمونار شنگرف چاہیے تھا جو اس طریقے سے تیار ہو تو کام کرتا ہے۔ تو امید رکھتا ہوں کہ یہ اتنا مشکل نہیں ہے، یہ آپ کا 3 مہینے کا پروسیس ہے کہ جس میں آپ شنگرف کو قائم کر لیں گے، اور زندگی بھر آپ کو شنگرف قائم کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی دوبارہ۔ اتنی یار ایک بار کام کر لیا کرو، اچھے سے کر لو۔ مختلف طریقے میں اس لیے بتاتا ہوں کہ کہیں پہ کوئی بوٹی ہوتی ہے اور کہیں پہ کوئی نہیں ہوتی، تو جہاں پہ جو اویل ہو اس حساب سے آپ کام کر لیں۔ تو یہ طریقہ سے آپ شنگرف کو قائم کر کے نیکسٹ ویڈیو میں ہم گندک کو قائم کریں گے، اور اس کے بعد ہم آخری عمل کر کے ایک نایاب اکسیر بنائیں گے جو اپنی مثال آپ اور دنیا کی کوئی طاقت اس کو غلط نہ کہہ پائے، ایسی اکسیر بنائیں گے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں گندک کیمپ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ ٹیک کیئر۔